Assalamualaikum students, welcome to Learning Strategy। दूसरा लेक्चर है हमारा माशियात सेकेंड ईयर की हम पढ़ रहे हैं। उसमें हम ये देखते हैं कि अगला जो हमारा पॉइंट है या हेडिंग है वो कौमी आमदनी की तारीफ है। मैं आपको पिछले लेक्चर में कौमी आमदनी के बारे में बयान कर चुका हूँ, इसकी तारीफ हमने डिस्कस की, उसके तमाम पॉइंट्स भी हमने डिस्कस किए और हमने उसमें पढ़ा था कि कौमी आमदनी से मुराद क्या है। हम दोबारा इसको देखते हैं। कहते हैं कि मुख्तलिफ माहिरीन माशियात ने कौमी आमदनी की मुख्तलिफ तारीफें बयान की हैं, इनमें से चंद एक हस्ब ज़ैल हैं। इनमें मुख्तलिफ तारीफें दी हुई हैं जो मुख्तलिफ ऑथर्स ने बयान की हैं, लेकिन हमने जो मेन तारीफ जो हमने पढ़ी थी, जो सब की कैलकुलेशन निकलती है, वो यही है कि किसी मुल्क के अफराद एक साल के अरसे में अपने सरमाए को इस्तेमाल करते हुए जो अशिया खिदमात और कुदरती ज़राए को इस्तेमाल करते हुए जो अशिया खिदमात बनाते हैं उन्हें हम कौमी पैदावार कहते हैं। अगर हम उसको मालियती शक्ल दे दें, मालियत की शक्ल दे दें, रकूम की शक्ल दे दें, तो वो कौमी आमदनी कहलाएगी। लिहाजा इन तमाम के जो डेफिनेशन है वो उसी चीज़ को बयान करती है। फिर आखिर में जो इसकी डेफिनेशन है, एक डेफिनेशन है, कहते हैं कि कौमी आमदनी कौम की मारूजी आमदनी के इस हिस्से पर मुश्तमिल होती है जिसे ज़र के पैमाने से मापा जा सके। ज़र मैंने आपको बता दिया था पहले, ज़र से मुराद पैसा है। माशियात में पैसे, रकूम को, पैसे को, दौलत को, इसको करेंसी को ज़र के नाम से जो वो पुकारा जाता है, उसको पैसा, रुपए पैसा नहीं कहा जाता बल्कि ज़र के नाम से उसको बोला जाता है, लिखा जाता है, पढ़ा जाता है। इसमें बैरूनी मुल्क से हासिल करदा आमदनी भी शामिल होती है। तो अब इसमें अब एक नई चीज़ हमने डिस्कस की है या पढ़ी है कि बैरूनी मुल्क से, बैरूनी ममालिक से या कहने मुल्क से हासिल करदा जो आमदनी है उसको भी शामिल किया जाता है कौमी आमदनी में। अब ये बैरूनी ममालिक से हासिल करदा आमदनी से मुराद क्या है, यानी कि किसी मुल्क के अफराद जो हैं वो अगर बाहर के मुल्क, अपने मुल्क के अलावा किसी और मुल्क में काम करते हैं या कोई और उनको जो है वहाँ से बिजनेस के ज़रिए, कारोबार के ज़रिए या खदमात पेश करने के ज़रिए जो आमदनी दी जाती है, मैसर आती है, मिलती है, उन तक पहुँचती है, वो सरहद पार है, उसको हम कौमी आमदनी में शामिल करते हैं। और वो बैरूनी मुल्क से हासिल करता है, या ममालिक से, दो या दो से ज़्यादा ममालिक से अगर वो रास्ते में हैं और माशी सरगर्मी में मुलविस हैं या माशी सरगर्मियाँ पूरी कर रहे हैं और उसके बदले में अशिया खिदमात इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर रहे हैं या खिदमात पेश कर रहे हैं, तो जो आमदनी उनको उसके बदले में हासिल होगी वो बैरूनी आमदनी कहलाएगी, बैरूनी ममालिक से हासिल करदा आमदनी कहलाएगी। हम उसको भी कौमी आमदनी में शामिल करेंगे। उसके बाद हम ये देखते हैं कि इसमें और ये आमदनी के ज़राए कौन कौन से हैं। जाहिर है नंबर एक जो है वो हम देखते हैं कि सनती है, कहने सनती पैदावार भी होती है। नंबर 2 पर हम ज़रई पैदावार भी देखते हैं, ज़रई पैदावार है। ये हमारी मादी अशिया पैदा करने के दो बड़े ज़राए हैं। सनती पैदावार क्या है? सनती पैदावार में हम तमाम मसनूआत लेते हैं। मसनूआत से मुराद ये है कि जो हैंडमेड है या मशीन मेड है, यानी कि जो इंसान बना रहे हैं, जो अफराद क्रिएट कर रहे हैं, अशिया जो बना रहे हैं, जो कुदरती नहीं है, वो चाहे छोटे पैमाने पे हम काम देख रहे हैं कि लोग कर रहे हैं या बड़े पैमाने पर काम लोग कर रहे हैं और उसके बदले में आमदनी हासिल कर रहे हैं, तो वो जो फर्म्स हैं, मुख्तलिफ फर्म्स मिलकर या एक ही किस्म की अशिया बनाने वाली दो या दो से ज़्यादा फर्म एक सनत कहलाती है। इसी तरह से कई सनतें मुख्तलिफ अशिया बनाने वाली जो हैं उनको जो पैदावार वो हासिल करते हैं और जो उनको आमदनी हासिल होती है वो सनती पैदावार से हासिल करदा आमदनी है। और जो इसमें पैदावार में, सनती पैदावार में हम देखते हैं वो तमाम किस्म की अशिया हैं, गाड़ियाँ हैं, मोटरसाइकिलें हैं और तमाम तर ज़राए मवासलात और ज़राए रसाइल और इस तरह की और अजनास हैं। ये सारी मसनूआत जो हैं, ये मसनूआत मसनूई जो इंसान ने खुद बनाई, जो कुदरती नहीं है, ये कौमी पैदावार में शामिल होगी, ये सनती पैदावार कहलाएगी। फिर इसी तरह से ज़रई पैदावार है। ज़रई पैदावार में ज़रई अजनास हैं जो कुदरत की मदद से
ہم حاصل کرتے ہیں، یہ اس میں تمام معدنیات بھی ہم جو شامل کر سکتے ہیں جو زیر زمین ہے، اور بالائے زمین اشیاء جو ہم پیدا کرتے ہیں، جو کسان پیداوار حاصل کرتا ہے، وہ بھی زرعی اجناس میں آتی ہے، چاول ہیں، گندم ہے، دالیں ہیں، اور بے شمار چیزیں جو ہم دیکھتے ہیں وہ زرعی پیداوار میں شامل کی جاتی ہیں۔ تو اس سے حاصل کردہ پیداوار جو اس کو منڈی میں فروخت کر کے جو مالیت حاصل کی جاتی ہے وہ ہماری قومی آمدنی میں شامل ہوتی ہے۔ اب یہ ہم پیج نمبر 1 ڈسکس کر رہے ہیں، معاشیات کتاب کا سیکنڈ ایئر کی بک ہے، اس میں ہم لاسٹ لائن دیکھتے ہیں کہ جو دی ہوئی ہے کہ کنکلوژن انہوں نے دی ہے کہ کسی ملک میں محنت اور سرمایہ، اب دیکھیں ہم اس میں ایک اور نیا لفظ ہم نے پڑھا کہ محنت، سرمایہ میں آپ کو بتا چکا تھا کہ وہ رقم کے جو پیداوار حاصل کرنے کے لیے لگائی جاتی ہے سرمایہ کاری کراتی ہے، یہ سرمایہ جو دولت ہوتی ہے اس کو سرمایہ کہتے ہیں۔ تو یہ اب ہمارے پاس آیا اور اس کو لگا کر ہم اشیاء و خدمات پیدا کرتے ہیں، پھر اس کو لوگوں تک پہنچاتے ہیں اور اس سے ہم نفع حاصل کرتے ہیں۔ ہر انسان کاروبار کرتا ہے نفع کے لیے کرتا ہے، لیکن بدقسمتی سے اگر اس کے اخراجات زیادہ ہو جائیں اور آمدنی اس سے کم ہو تو اس کو نقصان ہو جاتا ہے۔ لیکن اس میں ایک نیا لفظ جو ہم نے پڑھا ہے وہ ہے محنت۔ محنت میں نے آپ کو بتایا تھا کہ محنت سے مراد، یہ محنت دو قسم کی ہوتی ہے، ایک ہوتی ہے جسمانی، ایک ہوتی ہے ذہنی۔ یہ دو قسم کی ہم دیکھتے ہیں کہ محنت انسان کرتا ہے، ایک معاشرے میں افراد محنت کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ یہ وہی بات ہے جو پہلے میں نے آپ کو کی تھی، لیکن لفظ کیونکہ مختلف استعمال کیے گئے اس لیے اس کو میں واضح کرنا ضروری سمجھتا ہوں۔ تو جسمانی محنت جو کرتے ہیں وہ حاصل کرتے ہیں پیداوار، مادی پیداوار، جس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ تمام قسم کی اشیاء جو پیدا کر رہے ہیں، زرعی اور صنعتی اشیاء، ان دونوں ذرائع سے یا شعبوں سے حاصل کردہ جو پیداوار ہے وہ مادی ہیں اور مادی پیداوار حاصل کی جاتی ہے۔ یہ مادی پیداوار ہمیں جسمانی محنت کے ذریعے یا جسمانی محنت کرنے کے بعد حاصل ہوتی ہے۔ پھر دوسری جو محنت ہے جس میں افراد جو ہیں وہ مصروف دکھائی دیتے ہیں وہ ہے ذہنی محنت۔ اس کے بدلے میں نے آپ کو بتایا تھا افراد خدمات حاصل کرتے ہیں، خدمات پیش کرتے ہیں۔ خدمات پیش کرنے سے مراد کیا ہے کہ جو سروسز ہمیں معاشرے میں میسر ہے وہ ذہنی محنت کے بدلے میں ہے۔ اس میں بھی ذہن بے شک استعمال ہوتا ہے، لیکن جو جسمانی محنت ہے وہ زیادہ ہے، یعنی کہ جسمانی محنت کر کے ذہنی محنت کو استعمال بھی کرتے ہیں، لیکن جسمانی محنت کر کے پیداوار حاصل کرتے ہیں، مادی پیداوار، اور اس میں خدمات حاصل کرتے ہیں۔ اس میں ڈاکٹر، وکیل، انجینئر، اساتذہ، یہ سب جو ہے وہ جسمانی محنت کر کے اس میں معاوضہ حاصل کرتے ہیں یا زر کماتے ہیں۔ تو اس طرح سے یہ پورا معاشرہ جو ہے وہ تخلیق پاتا ہے کہ کسی معاشرے میں جسمانی محنت کرنے والے بھی لوگ موجود ہیں اور ذہنی محنت کرنے والے بھی لوگ موجود ہیں، مادی اشیاء پیدا کرنے والے بھی لوگ موجود ہیں اور غیر مادی اشیاء پیدا کرنے والے بھی لوگ موجود ہیں، جو اپنے جو ہے وہ اشیاء و خدمات پیدا کر کے اپنے لیے ذرائع معاش حاصل کرتے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹ یہاں ہم نے یہ ڈیفینیشن پڑھی، قدرتی وسائل کو استعمال ملا کر اشیاء و خدمات کی مقدار کا ایک خالص مجموعہ پیدا کرتے ہیں، یہی اس رقم، یہی جو ہے وہ قوم کی قومی آمدنی کہلاتی ہے۔ یہ میں آپ کو پہلے ڈسکس کر چکا ہوں، لیکن اس لفظ کو اور یہ تمام باتیں جو نئی آپ اس ہم نے پیج پہ پڑھی ہیں وہ میں نے آپ کو بیان کر